जी अस्सलाम वालेकुम जी। राना साहब क्या हाल है? जी ठीक ठाक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं। जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी राना साहब क्या देख रहे हैं जो खान साहब ने जो आज़ादी मार्च की कॉल दी है, तो क्या देख रहे हैं इससे गवर्नमेंट को कोई खान साहब प्रेशराइज कर सकेंगे या उनका कॉल देने का क्या मकसद है? देखिए जी, प्रेशराइज वाली बात तो ये है कि दुनिया की जितनी भी हिस्ट्री है रेवोल्यूशंस को छोड़ के, या पाकिस्तान की देख लें, कभी आज तक धरनों से और एहतजाजों से कभी गवर्नमेंट नहीं गई। ठीक। गवर्नमेंट जाती है आपके पीछे अपनी इस्टेब्लिशमेंट का हाथ हो या इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट का हाथ हो। अदरवाइज़ आप 20 लाख की बजाय 20 करोड़ लोग भी ले जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सिवाय इसके कि उसको रेवोल्यूशन में बदलें। और दूसरा आपका सवाल क्या था? मैं ये पूछ रहा था उनको कॉल जो दिए गवर्नमेंट से मान जाएगी या प्रेशराइज कर लेंगे खान साहब? नहीं, आप जो ये प्रेशराइज वाली बात तो मैंने आपको बता दिया, जब तक आपके पीछे कोई इस्टेब्लिशमेंट ना हो, इंटरनेशनल हो या डोमेस्टिकली आपकी नेशनल लेवल की इस्टेब्लिशमेंट पीछे ना हो, तो आपके धरनों जुलूसों का। अच्छा खान राणा साहब क्या समझते हैं जो लास्ट कॉल दी थी खान साहब ने, जी, वो खान साहब उसमें कामयाब हुए थे या कामयाब नहीं हुए थे, या उन्हें धरना क्यों खान साहब ने मुखर कर दिया या क्या जी समझते हैं? अब गैब का इल्म तो अल्लाह के पास है, लेकिन जितनी का हमारी सेंस है, जितना का हम पॉलिटिक्स को जानते हैं, सबसे पहले तो खान साहब का आर्गूमेंट हमें मानना चाहिए कि मुझे दंगा फसाद का ख़तरा था, क्योंकि पठान को पता चला था कि ये राइफल्स के साथ लेके आए हैं, और जिस तरह के हालात है, लोग जब 24 घंटे से जागे हों तो वो पैनिक भी हो सकते हैं। ठीक है। तो खान साहब ने ये आर्गू किया और हमें इसे मानना चाहिए कि लीडर हैं वो कौम के। और दूसरा ये कि जो आपकी पीटीआई की लीडरशिप है पंजाब की, इसने खान साहब को बहुत एम्बेरस किया है। उसकी 2-3 वजूहत हैं। एक तो ये है कि जो लीडरशिप थी पंजाब की, वो ये समझ रही थी जैसे जलसों में सारी आवाम खुद ब खुद बगैर किसी को कॉल दिए, बगैर कन्वेंस दिए, सिर्फ सोशल मीडिया पे और बैनर्स लगाए और सब लोग आ जाएंगे। तो कोई स्ट्रेटजी नज़र नहीं आई हमें, कोई हिकमत अमली नज़र नहीं आई। सब लीडर्स ने, जिन 3, 4, 5 डिस्ट्रिक्ट के लोगों को मैं जानता हूँ, उन्होंने अपनी पूरी ज़िले को या अपने हलके को कहा कि जी मेरे डेरे पे आपने सुबह 4, 5, 6 बजे जिस तरह भी अपने डिस्टेंस के हिसाब से पहुँच जाइएगा, और यहाँ से हम इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे। जब आप लॉन्ग मार्चेस के लिए जा रहे हो, फिर ऐसे तो नहीं ना होता। आपको पता है कि गवर्नमेंट जो है वो रिस्पांस देगी। तो जब आपने सबको अपने डेरों पे बुला के नाश्ते करवाए, बुलाया, इकट्ठा किया, तो मेरा नहीं ख्याल ये कोई स्ट्रेटजी किसी ने बनाई थी, या सारे इतने ही लाइलम थे, किसी को पता ही नहीं था कि गवर्नमेंट रिस्पांस करेगी। तो इसलिए ये दोनों वजूहत हो सकती हैं, एक तो खान साहब वाली, एक तो ये है कि अवाम तो उनके साथ बहरहाल KPK से थी, काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन ये पंजाब वाला फैक्टर भी हो सकता है। अच्छा राणा साहब, ये जो खान साहब ने कॉल दिया नेक्स्ट दे रहे हैं, जी, उसमें आप क्या मशवरा देना चाहेंगे? कैसे इनकी जो ये जनूबी पंजाब और सेंट्रल पंजाब में क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए जिससे इनका ये जो कामयाब हो जाए खान साहब, वो जो फिगर खान साहब लेके जाना चाहता है इस्लामाबाद? मेरा ख्याल है कि खान साहब को अपनी स्ट्रेटजी जो है वो बदलनी पड़ेगी। जो अपनी लीडरशिप, जिनको चूरी खाने वाले मजनू कहते हैं, उनको पॉइंट आउट करना पड़ेगा कि वो कौन लोग हैं जो सिर्फ मज़े लेने के लिए इक़्तिदार में और इस आसरे पे बैठे हैं कि खान साहब के लवर हैं, लोग खुद ब खुद आ जाएंगे, ना किसी को कन्वेंस देनी पड़ेगी, ना किसी को स्ट्रेटजी बनानी देनी पड़ी दे। अगर आप मॉब को ऐसे छोड़ देंगे तो वो हो सकता है डिस्ट्रिक्ट में किसी के साथ लड़ पड़े, हो सकता है रास्ते में किसी के साथ लड़ पड़े। आपको लीड तो करना पड़ेगा। कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह रियासत, जिस तरह ये कैली मशीनरी, आम पब्लिक, ज़ाहिर बात है, आम लोग हैं, आम फैमिली से तल्लुक़ रखते हैं, जिस तरह वो मज़ामत करती है, जिस तरह वो जुल्म करती है, जिस तरह भी आप देखते हैं, कौन उनके आगे मज़ामत करेगा? आम तो ज़ाहिर बात है। बात सुने, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जो रेजिस्टेंस इस दफ़ा देखी गई गवर्नमेंट की तरफ से और आवाम की तरफ से, आज से पहले ये हमने नहीं सुनी ना देखी। लेकिन जब मैं सियासत में था, मैं आपको अपनी बात बता देता हूँ, 2004 में ना मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने आना था, तो नीला गुंबद हम पहुँचे। बहुत से लोग बड़ी मुश्किल से नहीं पहुँच सके, लेकिन हमारे लीडर थे उस टाइम के, जो भी थे, उन्होंने स्ट्रेटजी बनाई है और हम नीले गुंबद तक पहुँच गए। लोग डस्का नहीं क्रॉस कर सके थे, गुजरांवाला नहीं क्रॉस कर सकते थे, उस वक्त तो मोटरवे नहीं हुआ करती थी। और दूसरा, इफ्तिखार चौधरी वाले 2007 वाले और 8 वाले धरनों में कई लोग, बहुत सारी दुनिया 85%, 90% जिलम नहीं क्रॉस कर सकी। हम उस वक्त भी इस्लामाबाद पहुँचे थे। बात यह कि स्ट्रेटजी पे डिपेंड करता है कि आपकी स्ट्रेटजी क्या है। तो मेरा ख्याल है, अगर आप लोगों ने, क्योंकि आप PTI के, इसलिए मैं आप लोगों का कह रहा हूँ, अगर आप लोगों ने कामयाब होना है तो फिर आपको स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी
اور سب کو ڈسٹرکٹ لیول پہ، پھر اس کے بعد تحصیل لیول پہ، پھر یونین کونسل لیول پہ آپ کو ایک حکمت عملی طے کرنی پڑے گی کہ ہم نے کیسے دھرنے میں جانا ہے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا سر۔ رانا صاحب یہ دیکھ رہے ہیں جو گورنمنٹ ہے وہ تو بالکل ہٹ درمی کا مظاہرہ کر رہی ہے، کیا دیکھ رہے ہیں آپ الیکشن گورنمنٹ کروانے کے ذہن میں، ان کا ذہن میں ہے الیکشن کروانا یا اس کا؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ کے ہاتھ میں نہ یہ اپنی مرضی سے آئے ہیں اور نہ یہ اپنی مرضی سے جائیں گے۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں آپ کو یہ آرگیو، مجھے نہیں پتا وہ کون لوگ ہیں جو آرگیو کر رہے ہیں کہ یہ الیکشن اناؤنس کریں گے یا نہیں کریں گے۔ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، یہ کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ یہ نہ تو ان کی اتنی ول تھی کہ یہ آتے، اور ظاہر ہے جو بندہ بٹھاتا ہے پھر اسی کی مرضی چلتی ہے، وہ بیٹھنے والوں کی مرضی نہیں چلتی۔ اگر وہ ضد کریں گے بھی تو جنہیں بٹھانا آتا ہے انہیں اتارنا بھی آتا ہے۔ تو اس میں آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ خان صاحب جو یہ مزاحمت کر رہی ہیں، کال دے رہے ہیں، جی ان کی کال دینے کا مقصد کیا؟ اگر آپ دیکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن کرانے کے نئے موڈ میں ہے۔ جی، خان صاحب الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن یہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ جن لوگوں نے اتارا ہے وہ اب پبلک کی ریزسٹنس دیکھ کے اپنا موڈ چینج کرتے ہیں یا وہ اپنی ہٹ درمی پہ قائم رہتے ہیں اور اسی سسٹم کو 1.5 سال تک، 1.25 سال تک چلاتے ہیں۔ کیا رانا صاحب یہ سسٹم کو نظر نہیں آ رہا؟ یہ سب کو نظر جو پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے، جو اپوزیشن لیڈر بنے ہیں؟ یہ دیکھیں جی، میرا جو اپنا نقطہ نظر ہے، میرا خیال ہے کہ یہ سسٹم کو اتنا گندا کیا جا رہا ہے کہ شاید مجھے لگ رہا ہے، میری گٹ فیلنگ ہے کہ اس سسٹم کو لپیٹنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ آپ دیکھیں کوئی ڈپارٹمنٹ، کوئی ادارہ، کوئی نہیں بچا جسے گندا نہ کیا گیا ہو۔ میری اپنی ایک گٹ فیلنگ ہے کہ شاید اسے اب اس سسٹم کو انہوں نے رول بیک کرنا ہے، اس لیے اس کو جس حد تک گندا کیا جا سکتا ہے کیا جا رہا ہے۔ نہیں، سسٹم تو چلا رہی ہے جمہوری پارٹی، چلا رہی ہے نا جی جمہوریت، لیکن یہ سسٹم جو ہے مجھے رول بیک ہوتا ہوا سال میں، 6 مہینے میں، 2 سال میں، یہ سسٹم مجھے چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ کون سا سسٹم آئے گا ہمارے مجھے نہیں پتا، میرے پاس غیب کا علم نہیں ہے، صدارتی نظام بھی ہو آپ سکتا کا ہے۔ تجربہ ہے، آپ سیاست کو جانتے ہیں، بڑی بریک بینی سے جانتے ہیں، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو صدارتی نظام کا کوئی تیاری سمجھ آ رہی ہے کہ جیسے، کیونکہ جب آپ ایک چیز کو ایک حد سے زیادہ گندا کر دیتے ہیں، اب جو ہمارے ملک میں ماحول ہے، ایک ادارے کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو آپ کا کیا حال ہے؟ ان کے پاس رپورٹس نہیں ہیں، ان کے پاس 1 منٹ کی ہے، تو وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ مجھے شاید ساری دنیا مجھ سے اختلاف کرے، لیکن میری اپنی گٹ فیلنگ ہے کہ یہ کسی نئے سسٹم کی تیاری ہو رہی ہے۔ مطلب جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں صدارتی نظام آئے، کیا پاکستان کو سوٹ کرتا ہے صدارتی نظام؟ جی، میں نے یہ نہیں کہا صدارتی نظام آئے، میں نے آلٹرنیٹ نظام کی بات کی ہے۔ میں کہا شاید مائٹ بھی صدارتی نظام آ جائے، لیکن مجھے یہ نظام، کم از کم یہ نظام چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اب دیکھیں اس نظام میں کوئی ایک ادارہ بتا دیں جو اس نظام کے تحت بچا ہو، کوئی ایک آپ مجھے بتا دیں کوئی ایک ادارہ ہو، نہیں جی یہ بچ گیا۔ ٹھیک بات ہے۔ اچھا رانا صاحب، کیا اینڈ پہ آپ کیا یہ مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ کے حوالے سے، جو ذاتی مارچ خان صاحب نے کال دی ہے کہ یہ 2-3 دن رہ گئے ہیں، کیا؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو انہیں اپنے ورکرز کو دیکھنا ہوگا وہ ڈٹرمن ہے کہ نہیں۔ اگر وہ ابھی مینٹلی اور فزیکلی اس حالت میں ہیں کہ وہ دوبارہ سٹرائک بیک کر سکتے ہیں، کیونکہ اب اس سے زیادہ کی امید رکھیے گا، بالکل ٹھیک۔ اب اس سے کم کی امید نہ رکھیے گا۔ اور باقی رہی سپریم کورٹ کی آرڈرز کی، خان صاحب کو وہ شاید ہسٹری پتہ نہیں ہے، یہ بھول جاتے ہیں، جذبات میں انہیں یاد نہیں آتی کہ اس ملک میں سپریم کورٹ کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ اور ابھی آپ ریسنٹلی دیکھ لیں کہ صبح ٹائم، دوپہر ٹائم آرڈر آ گیا تو شام ٹائم تک گرفتاریاں ہوتی رہی، ڈنڈے چلتے رہے، سارا کچھ لگا رہتا رہا۔ مطلب کیا آپ کے ذہن کے مطابق خان صاحب یہ غیر جمہوری کام کرنے نکل رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ؟ میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا ہے، جو پیچھے طاقتیں بیٹھی ہیں وہ ڈگڈگی بجاتی ہیں، وہ جمہوری کا نا جمہوری ہو جائے، غیر جمہوری ہو جاتا ہے، غیر جمہوری کو جمہوری بنانا ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ میں کافی سال پہلے ایک پولیس آفیسر سے کام پڑا اور اس کو لے کے ایک تھانے گیا میں، تو اس کو نا وہ وہاں کا جو منشی تھا وہ بات سنانا شروع ہو گیا کہ ایسے نہیں ہو سکتا، لیگل انلیگل کوئی، تو وہ بڑا شارپ پولیس افسر تھا، اس نے میرے سامنے ایک ہی ڈائلاگ بولا، وہ پنجابی کے ورڈ تھے، میں آپ کو اردو میں بتا دیتا ہوں۔ اس نے کہا اسے کہ مجھے بھی رسی کا سانپ اور سانپ کی رسی بنانی آتی ہے، مجھے کہانیاں نہ سناؤ، اور میرا کام ہو گیا۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا رانا صاحب، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں جمہوریت کی، آیا یہ ہمارے جو سسٹم میں لوگ ہیں، آپ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ جو کرتی ہے یہ کرتی ہے، ہر پارٹی یہی رونا روتی ہے کہ جی ہمیں ایک وقت آتا ہے وہ جی ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے یوز کیا، ہمیں یہ کیا۔ دیکھیں جی، ہر کوئی اپنے مفادات کے لیے استعمال ہوتا ہے۔
एक बहुत बड़ा यहाँ सियालकोट की ज़मीन पे ही और सियालकोट और वज़ीराबाद के दरमियान डबल शाह गुजरा है। जब मैंने उनसे मुलाकात हुई, जब वो नैब से छूट के आगे बाद में अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, तो उनसे एक जगह बैठ के मुलाकात हुई, तो उनसे पूछा कि ये सिस्टम कैसे चलता है। तो उन्होंने कहा कि बग़ैर लालच के कभी किसी के साथ फ्रॉड नहीं हो सकता। तो इसलिए जब इंसान ये लालच करते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ अपने इक़्तिदार के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, फिर ये उसका जो होती है वो चीज़ें वापस इनके ऊपर पड़ती हैं। जी राना साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।